डिबेट फॉर पाकिस्तान में खुश आमदीद। आज के वीडियो के इब्तिदा से पहले मैं जनाब आलमगीर साहब, एक सीट की पूरी टीम और इनके तमाम कामों को सल्यूट पेश करने से शुरू करता हूँ और ट्रिब्यूट पेश करता हूँ, दाद देता हूँ उनके काम की। आज का हमारा मुद्दा है लाहौर की इस हालत का जिम्मेदार कौन, किसकी वजह से लाहौर आज नीचे जा रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले डिबेट फॉर पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर जाकर आल पर क्लिक करें। आज का हमारा मुद्दा है लाहौर की इस हालत का ज़िम्मेदार कौन। बात शुरू करने से पहले आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगा कि मैं किसी भी सियासी जमात व पार्टी को ना सपोर्ट करता हूँ, ना ही उसका कारकुन हूँ। मुझे हमेशा जो लोग अच्छा काम करते हैं, पाकिस्तान के हक़ में कोई काम करते हैं, पाकिस्तान के हक़ में कोई फ़ैसला बेहतरी के लिए फ़ैसला लेते हैं, उनकी मैं कदर करता हूँ। जैसा कि फिक्सिट और उनकी पूरी टीम, आलमगीर साहब, इनको मैं बहुत तहे दिल से इनका शुक्रगुजार हूँ कि ये कराची के बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। आज की हमारी बात लाहौर की इस हालत के ज़िम्मेदार कौन। मैं ये नहीं कहूँगा कि तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब लाहौर की इस हालत की गंदगी के ज़िम्मेदार हैं, और शहबाज शरीफ साहब को मैं इसलिए ट्रिब्यूट पेश करना चाहूँगा कि उनकी वजह से लाहौर तरक्की की। क्यों लाहौर ने तरक्की की और क्यों अब लाहौर पीछे जा रहा है, ये सब डिपेंड करता है अदारों पर और मुझ पर और आप पर। हर चीज़ के लिए हम हुकूमत को ज़िम्मेदार ठहरा देते हैं। लाहौर में गंदगी फैल रही है तो हम हुकूमत को ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं। हर जगह पे वज़ीर आज़म और या सदर ने जाकर उस चीज़ को हल नहीं करना। कुछ चीज़ों को एक कौम की और पाकिस्तानी होने की हैसियत से हमें भी चाहिए कि हम उसमें एक कदम आगे बढ़ाएं, उस चीज़ को हल करें। हमने आप में से, हम में से कभी भी किसी ने कोई कंप्लेन करने के लिए वेस्ट के ऑफिस LWC पर या बादशाह या सीवरेज डिपार्टमेंट वालों के या गवर्नमेंट बोर्ड के पास कोई भी नहीं गया होगा। कुछ 100 में से 1-2 बंदे जाते होंगे। हमें एक कौम की तरह चलना पड़ेगा। और मैं बात करता हूँ कि जब तक शहबाज शरीफ इक़्तिदार में थे, उनकी वजह से लाहौर क्यों बेहतर जा रहा था। एक डर था, अदारों में डर था। अपनी बात को मज़ीद आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूँगा जो मेरे उस्ताद ने मुझे सुनाई थी कि एक वक्त ऐसा था पिछले दौर में, एक इलाका जो इंतहा से ज़्यादा करप्ट हो चुका था। वहाँ पे बदउनवानी, जुल्म और कानून नाफिज करने वाले अदारों की बहुत घटिया कारकर्दगी पर बादशाह ने उस इलाके को नोटिस करते हुए अपने वज़ीर को वहाँ पर भेजा, अपने मुशीर को। जैसा कि आप और हम जानते हैं कि किसी भी बादशाह, वज़ीर आज़म, किसी भी सदर के जो मुशीर होते हैं, उनको उनकी अक्ल और उनकी जहानत की वजह से रखा जाता है। जैसे मुशीर उस जगह पर पहुंचा जो इलाका काफ़ी करप्ट हो चुका था, उन्होंने जाते सर वहाँ पर एक हवलदार को देखा रिश्वत लेते हुए। उन्होंने अपने जाने के बाद पहला फ़ैसला ये लिया कि इस हवलदार को सुबह 12 बजे फांसी पर चढ़ा दिया जाए। अब सब लोग खौफ और रास में थे कि ये कैसा बंदा आ गया है, कैसा गवर्नर आ गया है जिसने आते सार इतना सख्त फ़ैसला लिया। उस फैसले को थोड़ा सा चेंज करवाने के लिए हवलदार से बड़े रैंक के सब इंस्पेक्टर वहाँ पर गए उनकी सिफारिश के लिए। तो गवर्नर ने पूछा, मुशीर ने पूछा कि जी आप कौन और किस वजह से हैं। उन्होंने बताया कि जी मैं इस एरिया का सब इंस्पेक्टर हूँ और इस बंदे की रिक्वेस्ट लेकर आए हूँ कि इस बंदे को छोड़ दिया जाए। जैसे ही गवर्नर या मुशीर को पता चला कि ये सब इंस्पेक्टर, उसने फौरी आर्डर दिया कि इस बंदे को उस हवलदार से 1 घंटा पहले फांसी पर लगा दिया जाए और इसको कैद कर लिया जाए। अब वक्त का जो SHO था उस तक खबर पहुंची, वो भाग कर गया कि यार मैं जाके दोनों की सिफारिश करता हूँ। जैसे ही SHO उस दरबार में पहुंचा, गवर्नर ने पूछा जी आप किस मकसद के लिए आए।
انہوں نے کہا جی میں ان دونوں کی سفارش لے کر آؤں. تم کون ہو؟ جی میں اس ایریا کا SHO. تو مشیر نے کہا کہ اب اس کو حوالدار سے 2 گھنٹے پہلے اور سب انسپیکٹر سے 1 گھنٹہ پہلے پھانسی پر لگایا جائے، جیسا کہ 10 بجے تک. ایسے ہی 1-2 اور افسران وہاں پر گئے اور اس گورنر نے بالترتیب اسی طرح 1-1 گھنٹہ پہلے ان کو پھانسی لگانے کا آرڈر دے دیا، جس کی وجہ سے پورے ایریا میں اس گورنر کا ڈر بیٹھ گیا کہ اگر ہم کچھ برا کام کریں گے تو اس نے چھوٹی سزا نہیں دینی، اس نے سیدھا ہمیں پھانسی پر لگا دینا ہے. اداروں میں ڈر پھیل گیا اور وہ سب ادارے اپنا اپنا کام صحیح طریقے سے کرنا شروع ہو گئے. صحیح طریقے سے وہ اپنا کام کرنا شروع ہوئے. جیسے کچھ ہی ماہ میں 1-2 سال کے اندر اندر وہ ایریا انتہائی پرامن ایریا میں چینج ہو گیا. ایسے ہی تھے ہمارے شہباز شریف صاحب خادم پنجاب. ان کا اداروں کے اندر ایک ڈر بیٹھ گیا تھا کہ اس بندے نے کسی بھی ٹائم اگر ہم پہ ریڈ ڈال دیں گے، چھاپا ڈال دینا. خواہ وہ پاسا والے تھے یا پولیس والے تھے یا سیورج یا LWC، اس طرح کا کوئی بھی محکمہ تھا، ڈر رہا تھا. ڈرتے ہوئے ہم جانتے ہیں اندر ہی اندر میں وہ دل میں گالیاں نکالتے تھے شہباز شریف کو کہ یار یہ کیسا بندہ آ گیا، اس کی وجہ سے ہمیں اپنی پوری ڈیوٹی کرنی پڑتی ہے، نہیں تو یہ کسی بھی ٹائم آ جاتا ہے. اسی طرح اب کی حکومت کو بھی چاہیے کہ اس طرح کا کوئی ڈر اداروں کے اندر ڈالے. جیسا کہ اس حکومت میں ایک شخص جو مجھے آج کل بہت اچھے لگ رہے ہیں، فیض الحسن چوہان صاحب، وزیر جیل خانہ جات. ان کو میں آج کل دیکھ رہا ہوں وہ کسی بھی ٹائم کسی بھی جیل کے اندر بنا بتائے جا کر چھاپا مار دیتے ہیں، چھاپا مار کے وہاں کے حالات دیکھتے ہیں، جس کی وجہ سے جیلوں میں ڈر پیدا ہو گیا، وہاں کے محکمے کے لوگوں میں ڈر پیدا ہو گیا کہ ہم نے اپنا کام صحیح طریقے سے انجام دینا، نہیں تو وہ کسی بھی ٹائم آ جائے گا. اس طرح کا ہر وزیر کو چاہیے، خواہ وہ کسی بھی محکمے پر ہے، کسی بھی چیز کو دیکھ رہا ہے، مانیٹر کر رہا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ایریا میں اپنے انڈر آنے والے لوگوں کے بیچ میں اپنا تھوڑا سا ڈر پیدا کرے، تاکہ وہ اس کے انڈر جو ادارے ہیں وہ صحیح طریقے سے کام کریں. اور وزیر اعظم کو چاہیے کہ ان وزیروں کے اوپر کسی بھی ٹائم ریڈ کر دیں، چھاپا ماریں، چیک کریں کہ ان کا وزیر کیا کر رہا ہے، اس وقت کس سرگرمی میں وہ مصروف ہے، آیا وہ اپنی ڈیوٹی ٹائم مکمل کر رہا ہے، اپنے کام صحیح طریقے سے انجام دے رہا ہے یا نہیں. اور جہاں تک بیٹھی بات ہے لاہور کی، ایک پچھلے 3 سال سے میں دیکھ رہا ہوں لاہور میں مین فیروزپور روڈ کے اوپر ایک چھوٹی سی پائپ لائن ڈالنے کے لیے کچھ کھدائی کی گئی تھی. 3 سال بعد بھی اس کی حالت جو کی توں ہے. پائپ لائن تو ڈال دی گئی لیکن اس سڑک کو دوبارہ ریپیئر نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے ڈیوٹی ٹائمز، ڈیوٹی ان اور ڈیوٹی آؤٹ کے ٹائم پر وہاں پر کلومیٹرز لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں. حالانکہ دیکھنے کے لیے تو سگنل فری روڈ ہے، لیکن صرف ایک چھوٹی سی رکاوٹ کی وجہ سے وہاں پہ صبح اور شام کے ٹائم ٹریفک جام ہو جاتا ہے. آیا ہمارے وزیروں کو اور وزیر اعظم صاحب کو اس چیز پر توجہ دینی چاہیے کہ ان کے جو ادارے، ان کے متحد جو ادارے ہیں، وہ اپنا کام صحیح طریقے سے کریں، اپنا کام صحیح طریقے سے سر انجام دیں، جس کی وجہ سے ہمارا ملک تو ترقی کی راہ پر چلنا شروع ہوگا جب ہم سب اپنا اپنا کام صحیح طریقے سے کریں گے. اور نہ ہی ہم ایز اے عوام کے طور پر کام کرتے ہیں کہ ہم کسی کو جا کر کمپلین کریں، اس چیز کے لیے ہم کوئی پروٹیسٹ کریں. ہم ایز اے عوام کے طور پر ہر چیز حکومت پہ ڈال دیتے ہیں، جی یہ حکومت کی غلطی ہے، یہ کام ہم حکومت کو کرنا چاہیے، کچھ کام ہماری بھی ذمہ داری ہے، ہمیں ان چیزوں کے لیے آگے بڑھنا پڑے گا. دعا ہے کہ ہم اپنا کام صحیح طریقے سے کریں اور حکومت پاکستان کو ترقی کی راہ پر لے کے چلیں. ڈبیٹ فار پاکستان سے